اور اللہ کے रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, बल्लिगु अन्नी वलो आया, पहुंचा दो मुझसे चाहे एक आयत क्यों ना हो। सही बुखारी की हदीस। अब एक आयत तो पहुंचा सकते हैं आप, लेकिन सामने वाला अगर और जानना चाहता है तो, और यही बात है मेरे भाइयों, उलमा इकराम के साथ हम देखते हैं कि अवाम को साथ देना चाहिए, उनके साथ मिलकर ताउन करना चाहिए। और होता क्या है कि अवाम जितना जानती है, एक आयत दो आयत जितना जानती है वो बता देगी। एक बात पता है 10 नहीं बता सकते हैं, एक पता है तो एक ही बता सकते हैं। लेकिन एक बताने के बाद ये क्या होता है कि कई सारे लोगों का जहन खुल जाता है, कई सारे लोग और जानना चाहते हैं। तो हम क्या कहेंगे, और जानना है, आइए हमारे आलिम साहब से मिलिए, फला हमारे मस्जिद के इमाम साहब से मिलिए। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। जिम्मेदारान मरकज इमाम बुखारी, मुदर्रिसीन, मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम, मेरे बुजुर्गों, भाइयों और प्यारे तलबा, मैं कुछ अहम बात आप सबके सामने खास तौर से तलबा और इस मैदान से खास ताल्लुक़ रखने वाले सारे भाइयों के सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात जो मैं अल्हम्दुलिल्लाह फारिग जो आलिमियत मुकम्मल करके निकल रहे हैं आज, और जो अलविदाई कलिमात जो उन्होंने कहा, तो मुझे एक बात उनके सामने ये रखनी है कि आप जिस चीज़ को लेकर निकल रहे हैं दुनिया में, जो चीज़ आपके पास आज है उसकी बहुत बड़ी ज़रूरत है। मतलब एक ऐसी चीज़ है जिसकी बहुत बड़ी ज़रूरत है दुनिया में। अल्हम्दुलिल्लाह जो दीनी इल्म सीख कर निकल रहे हैं यहाँ से, आज दुनिया के अंदर हम देखते हैं, जैसे एक मिसाल लें अगर वबा फैली हुई है और अगर डॉक्टर्स ट्रेन होकर निकल रहे हैं, तो हम देखते हैं कि जिस तरह से कुफ्र फैला हुआ है, शिर्क फैला हुआ है, बिदात फैली हुई है, गुमराहियां फैली हुई है, और जिस तरह से आज लोगों के ईमान को बचाने की ज़रूरत है, जिस तरह से गुमराहियां नई गुमराहियां आ रही है, और जिस तरह से लोगों में ये चीज़ें आम हो रही है, तो बहुत सख्त ज़रूरत है कि ऐसे लोग जिनके पास इल्म हो, इल्मी बैकग्राउंड हो, वो आएँ और लोगों को बचाएं। तो इसकी बहुत बड़ी ज़रूरत है। अब रास्ते क्या है आगे? रास्ते कई सारे हैं। कुछ रास्ते आपको रेडीमेड मिलेंगे, कुछ रास्ते आपको खुद कुछ करके खोलना पड़ेगा। तो ज़रूरत तो है। देखिए कई बार क्या होता है कि कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं हो, एक्स्ट्रा होती है कोई चीज़, तो ये बहुत बड़ी ज़रूरत है। एक ऐसी चीज़ है जिसे बीमारी से तो जान बचाने वाली बात है, यहाँ तो पूरी आखिरत बचाने वाली बात है। और हम देखते हैं कि गुमराहियाँ कितनी सारी है, कितने सारे ऐसे लोग हैं जिनको सही बात मालूम ही नहीं है, उन तक कोई पहुंचा ही नहीं है। आज के ज़माने में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन तक अगर कोई सही इल्म लेकर पहुंचे, कुरान और सुन्नत का इल्म लेकर पहुंचे, सलफ़ुस सालिहीन का मनहज लेकर पहुंचे, दलाइल के साथ बातें उनके सामने रखी जाए कि देखो ये है सही मनहज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशनगोई की कि एक गिरोह रहेगा ज़ाहिरीन अलल हक़, वाज़े तौर पर जो हक पर होगा। तो आज के ज़माने में कौन सा गिरोह है? वो अहलुल हदीस नहीं है, तो वो कौन है? लेकिन ये सारी बातें बहुत से लोग जानते नहीं है, आज बताने की ज़रूरत है। और अल्हम्दुलिल्लाह जब इतने साल माशाअल्लाह 6-7 साल की तालीम के बाद जो आज वो यहाँ से फारिग हो रहे हैं, तो अब आगे का रास्ता क्या है? बहुत सारे तलबा आगे पढ़ाई की तरफ आगे बढ़ेंगे और एडवांस पढ़ाई करेंगे। कभी कभार गैप भी होता है दरमियान में, और कहीं एडमिशन मिलने में, कहीं से मंजूरी आने में कभी वक्त बीच में मिलता है, उस वक्त को भी गनीमत समझना चाहिए। जैसे हम देखते हैं कि डॉक्टर्स भी पढ़ के जब निकलते हैं तो उसके बाद उनकी इंटर्नशिप होती है कि प्रैक्टिकल तौर पर तजुर्बा लेते हैं, एक्सपीरियंस लेते हैं, उससे उनकी जो एक्सेप्टेंस बढ़ती है, उससे उनकी काबिलियत और सलाहियत और बढ़ती है, जो इल्म हासिल किया है उन्होंने। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब वो इल्म भी हासिल करना है जो प्रैक्टिकल इल्म है, दुनिया के अंदर जो लोग हैं उनके मसाइल, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ ऑलरेडी सीखा है, लेकिन वो आगे और सीखना है। लेकिन मैं आप सब भाइयों के सामने बात ये रख रहा हूं कि देखिए जो दीन की दावत का काम है ना, उस काम के अंदर ये पूरी उम्मत की जिम्मेदारी है। और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, बल्लिगु अन्नी वलो आया, पहुंचा दो मुझसे चाहे एक आयत क्यों ना हो। सही बुखारी की हदीस। अब एक आयत तो पहुंचा सकते हैं आप, लेकिन सामने वाला अगर और जानना चाहता है तो, और यही बात है मेरे भाइयों, उलमा इकराम के साथ हम देखते हैं कि अवाम को साथ देना चाहिए, उनके साथ मिलकर ताउन करना चाहिए। और होता क्या है कि अवाम जितना जानती है, एक आयत दो आयत जितना जानती है वो बता देगी। एक बात पता है 10 नहीं बता सकते हैं, एक पता है तो एक ही बता सकते हैं। लेकिन एक बताने के बाद ये क्या होता है कि कई सारे लोगों का जहन खुल जाता है, कई सारे लोग और जानना चाहते हैं। तो हम क्या कहेंगे, और जानना है, आइए हमारे आलिम साहब से मिलिए, फला हमारे मस्जिद के इमाम साहब से मिलिए, फला मुदर्रिस से मिलिए, फला वीडियो देखिए। ऐसे कहो लोगों को देखने नहीं देखेंगे, ये फला किताब पढ़िए, ऐसे किताब पढ़ने पढ़ो, कहो फ्री में दे दो, घर घर पहुंचा दो किताबें, नहीं पढ़ेंगे लोग।
لیکن اگر ان میں اگر ایک جذبہ آ جائے, طلب آ جائے, تو وہ جذبے کے بعد وہ پڑھیں گے. اور میں میرے بھائیوں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک بہت افسوس کی بات یہ ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں سے جو مدرسوں سے جو فارغین جو نکل رہے ہیں, ان کو ہم امت کے طور پر پوری طرح سے یوٹیلائز استعمال نہیں کر پا رہے ہیں. کیونکہ بہت سارے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ جابز اور کریئر کی کوششوں میں الگ الگ میدانوں میں چلے آتے ہیں. تو میں ان طلبہ کو یہی کہوں گا, اس چیز میں جمع رہنا جو آپ نے اتنے سال دیے ہیں, الحمدللہ اس چیز کی ضرورت بھی ہے دنیا میں. راستے کھلیں گے کیسے؟ ہم دیکھتے ہیں مثال کے طور پر مسجدیں, مدارس, دعوی سینٹرز, اسلامک سکولز, جمعیتیں, دعوتی ادارے, یہ سب تو ہیں ہی الحمدللہ. آج آپ جس دنیا میں آگے بڑھ رہے ہیں یہ ایک ایسی دنیا ہے جو گلوبل دنیا ہے. اب یہاں پر کتنے سارے راستے ہیں, آپ خود دیکھو الحمدللہ کتنے سارے ایسے لوگ ہیں جو آج انٹرنیشنل طور پر لوگ سیکھنا چاہتے ہیں. عربک زبان کسی کو سیکھنی ہے, کسی کو قرآن سیکھنا ہے, کسی کو دینی علم سیکھنا ہے, تو الحمدللہ آپ یہاں سے بیٹھ کر پوری دنیا میں پڑھا سکتے ہیں. الحمدللہ اتنا میدان کھلا ہوا ہے آج اتنی ساری چیزیں کھلی ہے. جیسے میں نے کہا نا, کچھ چیزیں آپ کو ریڈی میڈ کھلی ہوئی ملے گی, کچھ چیزیں آپ کو خود جانا پڑے گا. اور فیکٹ کیا ہے, دعوت کا کام یہ ہوتا ہے ٹیم ورک والا کام. ٹیم ورک کے اندر آپ کو کیا کرنا ہے, آپ کسی بھی دنیا کے علاقے میں پہنچ جاؤ, کوئی بھی ایریا میں پہنچ جاؤ, انسان ملیں گے آپ کو وہاں پہ. 800 کروڑ لوگ دنیا میں بستے ہیں, وہاں پہ آپ دین کی دعوت دو تو آپ کو مثالیں ملے گی. خود بھیونڈی ایریا کی کتنی مثالیں ہیں, ایسے ایسے لوگ جو بدعتی تھے, جو بدعت کرنے والے لوگ تھے, لیکن اس کے بعد کیا ہوا, ان تک جب بات پہنچی تو وہ لوگوں نے الحمدللہ جو ذریعے مہیا کیے, فیسلٹیٹ کیا, ساتھ دیا, سپورٹ کیا. اور ایسے لوگ ملیں گے. دیکھیے بات کیا ہے, عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں, لیکن کہہ رہے ہیں من انصاری اللہ, کون بنے گا میرا مددگار اللہ کے راستے میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بھی صحابہ اکرام تھے. تو لوگوں سے ان کا ساتھ لینا, لوگوں کے ساتھ جڑنا, لوگوں کے ساتھ دین کی دعوت دینا. اور کیسے راستے کہاں سے کھل سکتے ہیں, کتنے راستے کھل سکتے ہیں, یہ بات یاد رکھیے کہ جس کے اندر جذبہ ہو, اخلاص ہو, اللہ کی مدد مانگے, اللہ کے راستے میں دین کی خدمت کرنا چاہے, اللہ اس کے لیے راستے کھولے گا. اور کہاں سے کھولے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. لیکن ہمارے اندر وہ چیز کے اندر جد و جہد ہو, کوشش ہو. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو اللہ کے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم ان کے لیے اپنے راستوں کو کھولیں گے, راستوں کی ہدایت دیں گے. تو میرے بھائیوں, یہاں پر ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہمارے مدارس کا جو سرمایہ باہر نکل رہا ہے, جس کے اوپر آپ سب کا بھی ساتھ ہے, اساتذہ کی محنتیں ہیں, مدرسے کی کوششیں ہیں, لیکن یہ سرمایہ, اس کا کتنا فائدہ ہم سب امت کے طور پہ لیتے ہیں, کتنا ان کو ہم لوگوں تک پہنچاتے ہیں, اس کے اندر ہمارا معاملہ ہے. اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ایک ذمہ داری یہ ہے, میں تو یہ چاہتا ہوں ایک ڈیمانڈ ایسا آنا چاہیے, ایک ایسا وقت دکھائی دے آنکھوں کے سامنے. اور حقیقت یہ ہے میرے بھائیوں کو, سارے عوام جو ہے نا, لوگ دین کی دعوت کی اہمیت سمجھ جائیں, ایک ایک آیت بتانے لگیں, اور لائن لگا دو, لائن لوگوں کی لائن لگا دو کہ آؤ ہمارے علماء کرام سے بات کرو. ان کو بھی تو ساتھ کی ضرورت ہے. اکثر لوگوں میں لوگ کیا کہتے ہیں کہ آپ آئے ہو آپ کرو, بھائی وہ تو کریں گے, لیکن ان کے ساتھ لوگوں کو بھی تو جڑنا ہوگا, تب جا کے کام بہت آگے بڑھے گا. تو میں تو چاہتا ہوں ایک ایسا دن دکھائی دے کہ جب مدرسے کے اسٹوڈنٹس نکلتے ہو نا, تو جیسے کالجز میں ہوتا ہے, آئی آئی ٹیز میں ہوتا ہے کہ کمپنیز آتی ہے, اپنا ڈیسک لگاتی ہے کہ ہم آپ کو امپلوائے کرنا چاہتے ہیں, آپ کو جاب کے لیے اپوائنٹ کرنا چاہتے ہیں. اچھی کالجز میں ایسا ہوتا ہے کہ آن کیمپس ریکروٹمنٹ ہوتا ہے. تو میں تو چاہتا ہوں ایسا سٹیج ہونا چاہیے کہ مدرسے کے فارغین جب نکل رہے ہوں تو الگ الگ دعوی سینٹرز, مدرسے, الگ الگ دعوتی ادارے, مسجدیں, اور مسجد ہمارا خود سب سے بڑا دعوی سینٹر ہوتا ہے. مسجد کے ذریعے دعوت الحمدللہ آگے بڑھنی چاہیے. وہ آنا چاہیے کہ آئیے ہم سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں, آن کیمپس ریکروٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. ایسا ایک دور دکھنا چاہیے بہت جلد. اور میرے بھائیوں, یہ نہیں ہو رہا ہے نا, تو ہم سب کہیں ذمہ دار ہیں. تو میں بچوں سے بھی کہوں گا کہ ذرا بھی کہیں ماحول کے اندر یہ نہیں دبنا نہیں. جو کام لے کر آپ نکلے ہو, جو علم سیکھ کر نکلے ہو, وہ علم کو لوگوں تک پہنچانا ہے, وہ کام میں جمے رہنا ہے. اور یہی چیز سے آپ کو بہت بڑا فائدہ ملے گا. جو دکتور عبید نے کیا کہا تھا, جنت کا راستہ لینے آئے ہیں یہاں پر, جنت کا راستہ, آگے بھی اسی راستے پہ جمے رہی. اللہ سے دعا, اللہ ہم سب کو بھی اپنی ذمہ داری سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بچوں کے لیے اللہ تعالیٰ جو فارغین یہاں سے نکل رہے ہیں, ان کے لیے بہت سارے راستے آسان کرے, کھول دے دین کی دعوت کے راستے, تاکہ وہ لوگوں سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو, دنیا میں بہت بڑا فائدہ پہنچے. جزاک اللہ خیر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.